नाज़रीन गिरामी, सऊदी अरब के साइंसदानों ने कब्र के अंदर कैमरे के साथ क्या देखा, ये जानकर आप भी इसे फौरी तौर पर यकीन नहीं कर सकते, पर यह भी आपको हैरान कर देगा कि यह भी अल्लाह की एक शान है। इस मामले को मुकम्मल तौर पर जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। उससे पहले अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे रेड बटन पर क्लिक करके साथ में मौजूद बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दें, ताकि इसी तरह की अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। नाज़रीन गिरामी, कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है। ये ऐसी दुआ है जो हम अपने चाहने वालों को, अपने अजीजो अकारिब को देते हैं और हमेशा हाथ उठाकर यही दुआ करते हैं कि ए मालिक, उनकी कब्र पर अपना करम फरमा दे, उन पर रहम करके उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दे। कब्र इतनी वसी हो जो उन्हें यह महसूस हो कि यह किसी तंग जगह पर नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की पाक रहमत में है। जबकि दूसरी तरफ कब्र के मुतालिक कि कब्र आग का गड्ढा कैसे बन जाती है, तो यह भी एक हकीकत है और यह बुनियादी तौर पर एक बात पर मुनहसिर है कि यह शख्स दुनिया में कैसे काम करता है। वो जो कुछ भी करता है आखिरकार कब्र में उसके सामने आ जाता है। जब उसे कब्र में दाखिल किया जाता है तो उसके दुनिया में किए जाने वाले कामों के मुतालिक उसके अमाल के मुताबिक ही हिसाब लिया जाता है। फिर इस बात का फैसला अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात करती है कि इसकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बनाया जाए, ये जहन्नुम के गढ़ों में से एक गड्ढा बना दिया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जब ये फैसला किया जाता है कि बहुत से मुसलमानों की कब्रों पर अल्लाह की रहमतों की बारिश होने लगती है, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं कि जिनको कब्र अज़ाबे इलाही की गवाही देने लगती है। ऐसा ही सना में हुआ। सना में जो हुआ वहां पर मौजूद लोगों ने यह फैसला किया, ये देखना चाहिए कि जिसे हाल ही में कब्र में दफन किया गया था और जिसके मुतालिक ये आम था कि इंतहाई गुनहगार है, तो उसके साथ कब्र के अंदर क्या मामला पेश आता है। नाज़रीन गिरामी, इस सारे मामले के जानने के लिए सीनाह के चंद आलिमों ने और इस इलाके के लोगों ने मिलकर कब्र की खुदाई के दौरान इस कब्र के अंदर एक कैमरा लगा दिया और फिर इस पर मट्टी डालकर इसको बंद कर दिया गया। इस कैमरे के विजुअल यानी इसकी वीडियो के साथ ही मौजूद मस्जिद में एक बड़ी एलसीडी पर देखने का एहतमाम किया गया। लेकिन हैरत की बात यह है कि कैमरे ने क्या रिकॉर्ड किया ये कोई नहीं जानता था, बल्कि मामला यह पेश आया कि अगली ही रात एक शख्स इस कैमरे की वीडियोस को निकालता है और वो ये लेकर सना के शहर को छोड़कर बहुत दूर चला जाता है। उलमा ने तस्दीक की कि वो इस मामले में उलझे हुए थे कि आखिर इस शख्स के साथ क्या मामला पेश आएगा, लेकिन अब चूंकि वो वीडियो ही मौजूद नहीं थी लिहाजा वो जानने से कासिर थे। बताया गया कि वो शख्स जिसने कैमरे की वीडियो को चुराया वो वहां से अमेरिका के लिए रवाना हो गया। इस बात को लोगों को अंदाजा हुआ तो लोग उसको ढूंढने के लिए यमनी हुकाम के साथ अमेरिका पहुंचे। उस आलिम को परेशान पाया कि वो कैंसर के मर्ज में मुब्तला है। उससे सवाल किया गया, तुमने मौत के वक्त उस शख्स के साथ जो मामला पेश आया क्या वो देखा? तो उसने कहा कि हाँ मैंने देखा था। तो उन्होंने पूछा कि उस वक्त तुमने क्या देखा था? तो वो शख्स कहने लगा कि मुझे ये याद है कि उस शख्स का पेट फूल चुका था, कोई ऐसी चीज जरूर थी जो उसके पेट के अंदर मौजूद थी। अब तमाम उलमा ये सोचने लगे कि आखिर उस कब्र के अंदर ऐसा क्या था जिससे उसका पेट फूल गया। नाज़रीन गिरामी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 1400 साल पहले ये सूरत हाल वाज़े कर दी थी। याद रहे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर बतला दिया था, मौत एक ऐसी हकीकत है जिसका सामना हर इंसान को करना पड़ता है और कुरान हकीम का फैसला है कि हर जी शऊर को मौत का मजा जरूर चखना पड़ता है। मौत के बाद अपनी अमाल का हिसाब देना पड़ता है। हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ लाए और फिर फरमाया कि एक रूह नजर आना शुरू हो जाएगी जिसकी टांगे एक दूसरे पर उभर रही थी, जैसा कि अल्लाह ने सूरह कयामा में इरशाद फरमाया कि टांग से
ٹانگ مڑ گئی، ناک بائیں یا دائیں طرف جھک گئی اور دل بند ہو گیا، یہ موت کی صورتحال ہے، انسان کی اس دنیا میں رخصت ہونے کی صورتحال ہے۔ ناظرین گرامی، دل خون کو پمپ کرنا چھوڑ دے اور جسم کے اعضاء ٹھنڈے ہو جاتے ہیں اور یہ آہستہ آہستہ نیلے پڑنے لگتے ہیں، ان میں خون کی گردش رک جاتی ہے، دماغ کام کرنا بند کر دیتا ہے اور پھر موت کا دورانیہ، اس دوران جسم سخت ہونے لگتا ہے، جلد میں کھچاؤ آنے لگتے ہیں، جسم میں ایسی بدبو اٹھنے لگتی ہے جس کا انسان نے پہلے کبھی کوئی تجربہ نہیں کیا ہوتا، یہ ایک بڑی عجیب قسم کی بو ہوتی ہے۔ یاد رہے، طبی شعبوں میں ہونے والی ترقی کے باعث سائنسدانوں نے ان ماہرین کو جاننے کی کافی حد تک کامیابی حاصل کر لی ہے۔ طبی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ موت کے فوراً بعد جب جسم میں خون کی گردش رک جاتی ہے کہ ایک خاص وقت کے بعد گلنے سڑنے لگتا ہے اور اس کے بعد جسم سے یہ بو اٹھنے لگتی ہے۔ اسی طرح سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جلدی جلدی میت کو دفن کرنے کا حکم دیا کہ میت کو جلد از جلد اس کے مقام تک پہنچا دیا جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنازے کے لیے جلدی کرو، یہ بہتر ہے میت کے لیے، پھر مزاحت کے اپنی گردن پر اس کا ابھار مت رکھو اور جلدی جلدی جنازے کو قبر کی جانب لے جاؤ۔ ناظرین گرامی، پیٹ پھولنے کے حوالے سے واضح کیا گیا کہ یہ ایک ایسا مرحلہ ہے جو 2 دن سے 1 ہفتے کے دوران شروع ہوتا ہے، جب مرنے والے کے جسم میں گیسیں بھر جاتی ہے اور اس کے کھلیے پھول ہو جاتے ہیں اور پھر کیڑے مکوڑے آ جاتے ہیں اور اس شخص کے جسم کو کھانے لگتے ہیں، اور جس طرح اللہ رب العالمین نے ایک نظام بنا رکھا ہے وہ اس شخص کے جسم کو کھاتے ہیں، اور پھر اللہ نے جو اس کے انجام کا فیصلہ کیا ہو تو وہ اس جانب بھاگنے لگتا ہے اور اس جانب جانے لگتا ہے۔ اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جاتی ہے یا پھر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بن جاتی ہے۔ ناظرین گرامی، ہمیں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعائیں کرنی چاہیے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کے تحفے بھیجنے چاہیے، اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائیں اور یہ کہیں کہ اے مالک، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، میں تیرا بندہ ہوں، میں خود پر ظلم کرتا ہوں اور اپنے گناہ کا اقرار کرتا ہوں، میرے گناہ کو معاف کر دے، تیرے سوا کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں اور تو مجھے بہترین اختلاف کی طرف رہنمائی کر، تیرے سوا کوئی رہنمائی کرنے والا نہیں، اسلام کی برکت اور اس کا فضل مجھ پر نازل فرما، اے اللہ محمد آل محمد پر رحم نازل فرما، جیسا کہ تو نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر نازل فرمائی اور ان کی آل پر نازل فرمائی۔ اے مالک، میں بے چینی اور غم سے تیری پناہ مانگتا ہوں، بے بسی اور سستی سے تیری پناہ مانگتا ہوں، بزدلی اور کنجوسی سے تیری پناہ مانگتا ہوں، میں تیری پناہ مانگتا ہوں کہ تو مجھے دین میں داخل کر دے اور انسانوں کے غلبے سے مجھے بچا لے۔ اے مالک، میں تیری پناہ مانگتا ہوں سستی سے، بڑھاپے سے اور قبر کے عذاب سے اور فتنے سے، اے مالک میری دعاؤں کو قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔